बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज की जो वीडियो है, जो मैं आपसे बातें करने लगी हूँ, ये मेरे दिल की बातें हैं। ठीक है, एज़ एक मुसलमान, ऊपर से मैं एक औरत हूँ, लड़की हूँ, जो हमारे मुल्क में ये जो वाक़या पेश आया है कि लड़की के साथ ज़्यादती हुई है, जो लाहौर में पंजाब कॉलेज में, एज़ एक लड़की जो है, जब उस पर कोई ज़्यादती होती है तो वो सोच सकती है, वो महसूस कर सकती है कि उस लड़की पर क्या बीतती है। ठीक है, क्या बीतती है उस पर। वो तो ज़िंदा लाश बन जाती है, ज़िंदा लाश। ना वो जी सकती है, ना वो मर सकती है। ठीक है, लेकिन जो मर्द ज़्यादती करता है, अपने नफ्स के आगे अपने घुटने को वो जो है झुका देता है, उस मर्द की तो खैर नहीं है। ठीक है, ना दुनिया में उसकी खैर है, ना आखिरत में खैर है। क्यों कि अल्लाह ताला ने इस चीज़ को हराम करार दिया है। हराम कि आप किसी के साथ अगर ज़ना करते हो, उसकी मर्ज़ी ना शामिल हो उसमें। ठीक है, एज़ हराम काम है ये, आपको इससे दीन ने मना किया है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो मेरे हुक्म की नाफरमानी करता है, जिस हुक्म से मैंने उसे रोका है, तो वो खुवाड़ है, वो जलील है, उस पर लानत है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, उसने आके अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, मैं ना ज़ना करना चाहता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारी बहन है। उस शख्स ने आगे से जवाब दिया, जी मेरी बहन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम्हारी बेटी है? तो उस शख्स ने आगे से अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, मेरी बेटी भी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम्हारी बीवी है? तो उस शख्स ने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, हाँ मेरी बीवी भी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स तुम्हारी बहन के साथ ये अमल करना चाहे तो क्या तुम उसको इजाज़त दोगे, या तुम्हारी बेटी के साथ ये अमल करना चाहे? तो उस शख्स ने कहा कि नहीं, मैं गवारा नहीं करूँगा, मेरी गैरत गवारा नहीं करती। ठीक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे से फरमाया कि क्या उस लड़की के जो बाप है वो गवारा करेगा? ठीक है, जब आप किसी अपनी बहन या बेटी के साथ ऐसा अमल होते हुए देख नहीं सकते, गवारा नहीं कर सकते, सोच नहीं सकते, तो जिसके साथ बीतती है वो क्या करे? ठीक है, उसके जगह पर अपने आप को खड़ा करें कि वो ना जी पाती है, ना वो मर पाती है। ठीक है, वो ज़िंदा लाश बन के रह जाती है। ठीक है, हमारा दीन तो ये सिखाता है कि हमने तो दूसरों की बेटियों पर उनकी चादरें देनी है, उनकी हिफाजत करनी है। ठीक है, तो हम क्या लोगों को सबक दे रहे हैं कि एज़ अ मुसलमान, ऊपर से पाकिस्तान मुल्क हो, जो वाहद ऐसा मुल्क है जिसको इस्लाम की बुनियाद पर आज़ाद किया गया हो, इस्लाम के 2 तरीक़ों पर चलने के लिए आज़ाद करवाया गया हो, तो उस पाकिस्तान में अगर बेटियां महफूज नहीं हैं तो फिर कहीं भी बेटियां महफूज नहीं हैं। ठीक है, एज़ अगर हम मुसलमान और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, अगर हम ये काम करेंगे तो हम और किसी से क्या उम्मीद रखें? ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो काफिरों की बेटियों के सिरों पर दुपट्टे दिए हैं, तो हम क्या कर रहे हैं? हम अपनी बेटियों को नहीं छोड़ रहे। ठीक है, हम अपनी बेटियों को नहीं छोड़ रहे, तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कैसे खड़े होंगे, कैसे सामना करेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का? ठीक है, जैसे देखें आप किस रास्ते पर चल रहे हैं। ठीक है, इमाम हुसैन
کربلا کا واقعہ اگر آپ کے سامنے رکھا جائے، آپ اس کو پڑھیں، تو حضرت زینب کی جب چادر انہوں نے کھینچی تھی یزید نے، لعنتی نے، تو کیا حضرت زینب پر بیتی تھی، کیا انہوں نے ان کے ساتھ کلام کیا تھا، وہ جوش جو ان پر بیتی تھی وہ ہم بیان نہیں کر سکتے۔ جب کسی بیٹی کے سر سے دوپٹہ اتارا جاتا ہے، جب اس کی عزت پہ حملہ کیا جاتا ہے، وہ لڑکی سے تصور نہیں کر سکتے کہ وہ کیا محسوس کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ تربیت نہیں ہے کہ ہم کسی کی بیٹی کے سر سے دوپٹہ اتاریں۔ یہ یزید ہے جو لعنتی ہے، جو دوسروں کی بیٹیوں کے سروں سے دوپٹے اتارتے ہیں۔ آپ کس کے راستے کی پیروی کر رہے ہیں؟ آپ سوچیں، یہ ہماری شریعت کی تو نہیں ہے تعلیمات، یہ ہمارے نبی نے تو نہیں سکھایا، ٹھیک ہے۔ غور کریں کیوں کہ آپ مسلمان ہو، آپ اس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو جس نے کافروں کی بیٹیوں کے سروں پہ دوپٹے دیے ہیں۔ اس نبی کا سامنا کیسے کرو گے؟ پھر اللہ کے سامنے کیسے کھڑے ہوگے؟ اللہ تعالیٰ نے تو زنا کرنا حرام قرار دیا ہے، منع کیا ہے، منع کرنے کا حکم دیا ہے، تو ہم اللہ کے سامنے کب کھڑے ہوں گے؟ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کا سامنا کیسے کریں گے؟ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں منع کیا ہوا ہے، ہم اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب پہلے 1400 سال پہلے ایک صحابی تھے، وہ گزر رہے تھے، پہلے تو اس طرح گھر نہیں ہوا کرتے تھے، کچے مکان ہوا کرتے تھے۔ ایک صحابی تھے تو وہ گزر رہے تھے رستے سے، تو ایک جھونپڑی تھی، تو اس جھونپڑی میں ایک عورت تھی جو غسل کر رہی تھی، تو ہوا کے جھونکے سے ان کے گھر کا جو پردہ ہے تھوڑا سا ہل گیا، تو عورت کا تھوڑا سا جسم نظر آ گیا، تو وہ صحابی کی نظر پڑ گئی۔ وہ صحابی پہاڑوں کے اوپر چلے گئے، کہیں دور تنہا، اور روتے تھے، دن رات روتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم نہ آ جائے کہ مجھے کافر قرار دے دے، مجھے کافر قرار نہ دے دے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نہ نازل ہو جائے کہ آپ کا فلاں صحابی کافر ہے۔ وہ اتنے ڈرتے تھے، وہ 3 دن اتنا روئے کہ ان کی نظر جانے کا خطرہ تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ سے پوچھا کہ وہ صحابی کدھر ہیں؟ وہ نظر نہیں آ رہے، 3 دن ہو گئے میں نے ان کو دیکھا نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ میرا فلان بندہ ہے، فلان جگہ پہ ہے، وہ روڈ ہے، اسے جا کے بتا دو کہ اللہ تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا۔ اتنا اللہ سے ڈرتے تھے، ٹھیک ہے۔ ہم پر فوراً وحی نہ آ جائے کہ ہمیں کافر قرار نہ دے دیا جائے، تو ہم اس نبی کی عطا کی وجہ سے، اس نبی کے صدقے کی وجہ سے ہم پر فوراً عذاب نہیں آتا، ہمیں فوراً سزا نہیں ملتی، تو ہم اس نبی کا کیسے سامنا کریں گے؟ کبھی سوچیں، کبھی غور کریں کہ ہم کس راستے پہ چل رہے ہیں، ہم کس کی پیروی کر رہے ہیں۔ اپنے آپ کو ابھی بچا لیں، ٹھیک ہے۔ ہم بچا سکتے ہیں، توبہ کر سکتے ہیں، اللہ کے دروازے کھلے ہیں، توبہ کے دروازے کھلے ہیں۔ کسی کی بیٹی پر گندی نظر نہ ڈالیں، آپ نے حفاظت کرنی ہے بیٹیوں کی۔ اگر آپ عزتیں لوٹیں گے تو کن لوگوں نے حفاظت کرنی ہے بیٹیوں کی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ یہ عمل کرو گے تو پھر بیٹیاں کہیں بھی محفوظ نہیں ہیں۔ خدا کے لیے خدا سے ڈر جاؤ، خدا سے ڈر جاؤ۔